बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान गुलाम हैदर खोकर उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। नाजरीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब के इख्तियारात अचानक कम कर दिए हैं और इमरान खान ने अडियाला जेल में किसकी क्लास ली है, इन तमाम चीज़ों पर आप लोगों के साथ अपना तज्ज़िया और बातचीत शेयर करने से पहले तमाम नाजरीन से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब के साथ कमेंट्स ज़रूर भेजा करें और इस वीडियो को आप फेसबुक पर, यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। नाजरीन, बानी चेयरमैन इमरान खान जो इस वक्त अडियाला जेल में तकरीबन 200 केसेस के ऊपर वो जो जेल में है और वहाँ पे तनाई की कैद काट रहे हैं, जबकि अदालतें भी वहीं लगाई जा रही हैं। तो वहाँ पे उसने किस की क्लास लिए, ये मशहूर एंकर हैं हामिद मीर। उसने सईद काजी के साथ इंटरव्यू में क्या इंकशाफात किया, पहले ये सुने। हाँ, ये सवाल आपने किया ना मुझे, तो जिसका मैं जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि ये खान साहब जो है वो ये अडियाला जेल रावलपिंडी में है ना, तो रावलपिंडी करीब है ना इस्लामाबाद के, तो वो वहां से खबर जो है वो मेरे पास आ जाती है। और वैसे भी अडियाला जेल में सिर्फ पॉलिटिकल लोग तो बंद नहीं है, और भी बहुत से लोग हैं उनको हम जानते हैं जो बंद हैं, तो उनके जरिए भी खबरें हमारे तक पहुंचती हैं। तो एक या दो नहीं, 3-4 लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के पास मुफाहमत का पैगाम लेके गए, और जो मुफाहमत का पैगाम लेके गया, और अगर उसका ताल्लुक तहरीके इंसाफ से था, तो इमरान खान साहब ने उसकी बहुत क्लास ली है। और यहां तक क्लास ली है कि उसने कहा है कि यहां से, इस अडियाला जेल से मेरी डेड बॉडी निकल सकती है, लेकिन तुम ये ना सोचना कभी कि मैं नवाज शरीफ की तरह डील करके तो पाकिस्तान से बाहर चला जाऊंगा। मैंने डील नहीं करनी, हाँ मरवाना तो मरवा दो। अब इस पर ये खान साहब का रिस्पांस जो है, ये सियासी रिस्पांस है या गैर सियासी रिस्पांस है, ये एक अलग बहस है। लेकिन जिस इमरान खान को अडियाला जेल में बंद किया गया है और जिसके पास 3-4 लोग गए हैं, और उसमें से एक बंदे ने तो मुझे खुद बताया ना कि जब मैंने खान साहब को ये कहा तो खान साहब ने फिर मेरी ये इस तरह से क्लास ली। तो इमरान खान तो फिलहाल मुझे नहीं लग रहा कि वो किसी डील वील के चक्कर में है, और इसीलिए तहरीके इंसाफ पे दबाव भी बढ़ रहा है। अभी नाजरीन, आपने हामिद मीर की जो बात सुनी है, तो ये बात जो और भी लोग कह रहे हैं कि इमरान खान को काफ़ी लोगों ने अप्रोच किया है जेल के अंदर, मुख्तलिफ जो है ना हुकूमती शख्सियात ने भी किसी न किसी हवाले से कि एक बातचीत का सिलसिला शुरू हो जाए और कोई बीच का रास्ता निकाला जाए। लेकिन इमरान खान वो इस बात का कितना अपने ऊपर इतना एतमाद है। जो लोग तो ये कहते थे कि जी इमरान खान जेल का एक दिन भी नहीं निकालेंगे, लेकिन अब तो ये तकरीबन 8 माह उसको जेल में हो गए हैं, और जिस तरह जेल के अंदर वो डट के खड़ा है और तन्हाई में उसकी मुलाकातों पर पाबंदी, उसके बावजूद उसकी एक ही जो बात है कि मुझे अपना मैंडेट वापस दिलाया जाए। अब मैंडेट के लिए तो आपको पता है कि ज़ाहिर है इसका भी एक तरीक़ेकार होता है कि ट्रिब्यूनल में जो केसेस चलेंगे, और हमारे यहाँ पे अदालतों का निज़ाम सिस्टम एक है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि माजी में जितने भी इलेक्शन हुए हैं उनके दोबारा मुल्क में इंतखाबात हो जाते हैं, लेकिन ट्रिब्यूनल यहाँ पर अदालतें हैं उनका केसेस का फैसला नहीं कर सकती। लेकिन क्योंकि बानी पीटीआई को कोई इतना भरोसा है या उसको अपने उस तहरीक पे, अपने उनके कारकुनों पर या इसका कोई इतना बड़ा एतमाद है कि वो अपनी जो है ना छीने हुआ जो उसका मैंडेट है उसको यकीन है कि वो वापस मिल जाएगा। दूसरा नाजरीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो वज़ीर ख़ज़ाना है मोहम्मद औरंगज़ेब, उसके इख्तियारात महदूद कर दिए गए हैं। एक तरफ काबीना कमेटी ECC जिसको कहा जाता है, इक़्तिसादी काबीना कमेटी, उसको चेयर खुद हो गया है। इस तरह निजकारी जो इदारों की जो खसारे में जा रहे हैं, जो जैसे वज़ीर ख़ज़ाना खुद कह चुके हैं कि PIA और दीगर इदारों को जो है उसकी निजकारी करनी चाहिए, प्राइवेटाइजेशन करनी चाहिए, उनको प्राइवेट सेक्टर में या किसी को भी वो जो है ना उसका नीलामी होनी चाहिए।
تو اس نے چیئرمین جو ہے وہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو کر دیا ہے۔ تو اس سے ابھی ایک دم مارکیٹ میں اور خاص طور پہ اسلام آباد کے حلقوں میں ابھی سے یہ باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے اقدام سے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر اعظم شہباز شریف کا زیادہ عرصہ کٹھے چلنا بہت مشکل ہے، کیونکہ ماضی میں اسحاق ڈار ہو یا کوئی اور ہو، مشرف کے زمانے میں شوکت عزیز تھا، پیپلز پارٹی کے زمانے میں ڈاکٹر حفیظ شیخ تھا، پھر عمران خان کے زمانے میں بھی وہ رہا، اس طرح جتنے بھی وزیر خزانہ رہے تو ان کے پاس ای سی سی کا بھی جو ایک چیئر کا عہدہ ہوتا ہے، اس طرح پرائیویٹائزیشن کمیشن کی جو چیئرمین کا عہدہ ہوتا ہے یا وہ اس کی کمیٹی کا، تو وہ ان کے پاس ہوتا تھا۔ لیکن اس مرتبہ وزیر خزانہ کو بالکل اس نے محدود کر دیا۔ اب اس کا سبب کیا ہے؟ ظاہری طور پہ تو چیزیں سامنے نہیں آئیں، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم نے اس کا بڑا بھائی ہے نواز شریف، وہ کافی ناراض تھا۔ ایک تو اس بات پہ تھا کہ اس نے وزیر خزانہ کو باہر سے کیوں لے کے آئے، جبکہ ہمارے ملک میں اسحاق ڈار بیٹھا رہا ہے اور پہلے بھی وزیر خزانہ رہ چکے، لیکن کیونکہ آئی ایم ایف کا وزیر اس وقت جو اسحاق ڈار وزیر خزانہ تھے پہلے پی ڈی ایم کی حکومت میں، تو اس پر اعتراضات تھا، ایون پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اسحاق ڈار پر اعتراض کر چکے تھے، تو اس لیے پھر جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف نے اسحاق ڈار کی جگہ محمد اورنگزیب کو باہر سے لے کے آیا ہے۔ لیکن اب جو باہر سے بندہ آیا ہے، ماضی میں جتنے بھی شوکت عزیز سے لے کے معین قریشی وزیر اعظم بھی تھا، اس کے پاس بھی اختیارات تھے، اس طرح ڈاکٹر حفیظ شیخ، لیکن جو محمد اورنگزیب کو وزیر خزانہ کے عہدے پر لا کے پھر اس کو اختیارات محدود کیے گئے، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کے درمیان یہ عرصہ کتنا عرصہ چل سکتا ہے، نہیں چل سکتا ہے، کیونکہ جب وزیر خزانہ کے اختیارات میں جہاں سے مداخلت شروع ہو جائے تو پھر وہ کبھی زیادہ عرصہ نہیں چلا ہے۔ اس کے کافی مثالیں بھی یہاں پر موجود ہیں، اس کی دے سکتے ہیں، لیکن کیونکہ اس وقت جو حکومت ہے پہلے معاشی حالات کے حوالے سے اور اقتصادی حوالے سے خود پریشان ہے کہ ملک کے معاشی حالات کتنے سنگین ہو چکے ہیں، مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے، وزیر خزانہ دعویٰ مسلسل کر رہا ہے کہ پی آئی اے سمیت دیگر اداروں کو جو خسارے میں جا رہے ہیں ان کی پرائیویٹائزیشن کرنی ہے، لیکن اسحاق ڈار کو جو ہے اس کا وزیر نجکاری کا، اس کا جو پرائیویٹائزیشن کا جو چیئرمین بنانا کہ وہ آگے خود ان اداروں کی نیلامی کا فیصلہ کرے، تو وہ کہتے ہیں ایک کمان میں دو شکار وہ مشکل ہو سکتے ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ آنے والے چند روز میں اس بات کا واضح پتہ بھی چل جائے گا، اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ جو ایک فیصلہ ہوا ہے تو اس سے وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کا زیادہ دیر کٹھے چلنا مشکل نظر آ رہا ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا، کل کسی اور موضوع کے ساتھ اپنی بات چیت تجزیہ پیش کروں گا، جب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔